बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मजलिल खान कुलाची आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसन अख्तर क्यानी समाअत कर रहे थे जस्टिस बाबर स्टार के केस की। जस्टिस बाबर स्टार का नाम आ जाए, जस्टिस मोहसन अख्तर क्यानी का नाम आ जाए तो बड़े बड़े कांप जाते हैं। जहरी सी बात है, एक रोब दबदबा भी है और साथ जो हाल ही में जो फैसले इन्होंने किए हैं, जो इन्होंने डट कर मुकाबला किया है फस्तायत का, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। बहरहाल जस्टिस बाबर स्टार का जो डेटा लीक हुआ था, अदालत ने हुक्म दिया था मुख्तलिफ इदारों को कि उन लोगों को पकड़ा जाए, उनका तायुन किया जाए कि किन लोगों ने ये डेटा लीक किया है और उसके बाद फिर प्रोपेगेंडा किसने किया है, इसको फैलाया, गलत खबरें उसके ऊपर बनाई गई, ये कौन लोग हैं, इनका तायुन किया जाए। बाद में आईएसआई की जानिब से एक रिपोर्ट बनाई गई, रिपोर्ट अदालत में जमा कराई गई, आज उसका फैसला आया। उसमें यह कहा गया है अदालत की जानिब से कि जो रिपोर्ट आईएसआई ने जमा कराई है वो नाकाफी है, यानी बिल्कुल अदालत ने उस रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया है, क्योंकि उस रिपोर्ट के अंदर यह कहा गया है कि वो अकाउंट यानी वो ट्वीट्स जिन अकाउंट से हुए थे वो सारे गैर फाल है, अनएक्टिव है। हालांकि मेरे जैसा के लिए आम सा बंदा भी जानता है कि बहुत से ऐसे अकाउंट्स हैं जो इस वक्त भी चल रहे हैं, लेकिन रिपोर्ट जो आईएसआई की है वो ये कह रही है कि वो सारे के सारे अकाउंट जो है वो गैर फाल है। अच्छा, अब हम फर्ज कर लेते यहां तक भी मान लें, लेकिन इससे आगे वो लोग तो मौजूद हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं। अता तारक अभी भी मौजूद है, मुस्तफा कमाल चलो उन्होंने माफी मांग ली है, हनीफ अब्बासी मौजूद है, तारिक फजल चौधरी वो भी मौजूद है, फैसल वाडा भी मौजूद है। ये सारे के सारे लोग जिन्होंने प्रोपेगेंडा किया है। बेसिकली आज जो असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने ये माना है, यानी हुकूमत ने ये तस्लीम भी किया है कि जो ग्रीन पासपोर्ट होता है ये सफरी दस्तावेजात में शामिल होता है, इसका दोहरी शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये हुकूमत ने आज तस्लीम कर लिया, सर नगू कर लिया, अपनी गलती मान ली, हुकूमत ने ये वाज़ेह कर दिया। लेकिन साथ ही अदालत ने यह कहा है ठीक है हुकूमत मान रही है, लेकिन वो इदारे जिन्होंने ये रिपोर्ट मुरतब की है अब वो भी अदालत के अंदर पेश हूं कि आपने किस बुनियाद पर यह रिपोर्ट मुरतब किया। जाहिर सी बात है इनसे दिफा नहीं हो पाएगा। बहुत से ऐसे इदारे हैं जिनको अदालत ने बुलाया है, इसमें पीटीए है, आईबी है, डीजी इमिग्रेशन है, सीटीडी है, पेमरा है और ये इसके अलावा और भी बहुत से इदारे हैं। इनको अदालत ने बाकायदा तलब कर लिया है और ये अब दिफा करेंगे कि क्या वो जो अकाउंट्स है वो अनएक्टिव गैर फाल हैं, हालांकि नहीं है, सारी चीजें जानते हैं। अब ये कैसे दिफा करेंगे, ये तो आगे जो है वो दमादम मस्त कलंदर ही होने वाला है। चलो हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर है इस्लामाबाद के तीनों हलके जो हैं इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास हैं, जिनको जितवाए गए हैं। लेकिन तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने डे वन से जो फैसला दिया था वो यही था कि फॉर्म 45 जो हैं सारे कैंडिडेट जो जीते हुए हैं, जो हारे हुए हैं, वो भी लेकर आए। अब उनके ऊपर हलफ देना होगा और उसके बाद फिर उसका फोरेंसिक करवाएंगे। वो पाकिस्तान से भी होगा, वो इंटरनेशनल तौर पर भी होगा। अगर वहां से कोई खुर्द बुर्द निकल आई, यानी आपने फॉर्म 45 में कोई अमेंडमेंट की है, अगर ये चीज निकल आई तो फिर जुर्माना भी होगा और साथ कैद भी होगी। अब इस चीज से बचने के लिए तीनों उम्मीदवार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं वो इलेक्शन कमीशन में चले गए हैं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास ये इख्तियार होता है कि वो इलेक्शनल ट्रिब्यूनल जो होता है उसको तब्दील कर सकता है। लेकिन याद रखिए ये भी होता है कि जो पहले वाला जो पिछला इलेक्शनल ट्रिब्यूनल जहां तक पहुंचा है उससे अगली कार्रवाई जो है वो अगला जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है वो करेगा। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस साहबान में से अगर इलेक्शन कमीशन जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस समान रिफात या फिर जस्टिस मोहसन अख्तर क्यानी इनको दे देते हैं तो इनके फिर तो अजाब आ जाएगा, इनके ऊपर कहर ढाएंगे ये लोग। जाहिर सी बात है इनको जिस कदर सख्त फैसले, जिस कदर मेरिट के ऊपर, जिस कदर आइन और कानून को मद्देनजर रखते हुए फैसले ये लोग कर रहे हैं, मेरे ख्याल में और कोई नहीं कर रहा। हालांकि तारिक महमूद जहांगीरी साहब बड़े सख्त किस्म के फैसले कर रहे हैं। आइन, जाहिर सी बात है एक जज को आइन और कानून के मुताबिक सख्त ही होना चाहिए, उसमें कोई नरमी जो है वो नहीं बरतनी चाहिए। बहरहाल ये तीनों उम्मीदवार इलेक्शन कमीशन में चले गए, आज उसकी दरखास्त समाअत थी। उसमें यह कहा गया कि हमें इंसाफ की इनके जो वकला हैं उन्होंने कहा है कि हमें इंसाफ की उम्मीद नहीं है। दूसरा ये कहा गया है कि जो तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत है वो जरा जल्दी में फैसला कर रही है, यानी ये जो ट्रिब्यूनल है जरा जल्दी में फैसला कर रही है। यानी ये जो लोग चाहते हैं कम से कम 2-4 महीने, साल 2 साल लगे फैसला करते हुए, तब हम मानेंगे तब इंसाफ हो रहा है।
یہ جو جلتی والا معاملہ ہے یہ ہمیں لگ رہا ہے کہ انصاف نہیں ہو رہا. اصل میں معاملہ وہی ہے کہ فارم 45 ان کے پاس نہیں ہے. ایون کہ راجہ خرم نے یہ کہا تھا کہ میرے پاس فارم 45 نہیں ہے. یعنی اب ظاہر سی بات ہے اب بڑی مشکل سے یہ کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے طارق محمود جہانگیری سے ہماری جو جان ہے وہ چھڑوائی جائے. لیکن اس آرڈیننس کا جو ایک اچانک آرڈیننس لایا گیا تھا اس کا وہ سہارا بھی لے رہے ہیں. اس کا سہارا لے کر شاید ہماری جان چھوٹ جائے, کوئی ریٹائرڈ جسٹس صاحبان جو ہے وہ آ جائیں. لیکن اس کے اوپر جو لاہور ہائی کورٹ نے حکم دیا تھا وہ بڑا قابل دید تھا. لاہور ہائی کورٹ نے یہ کہا تھا کہ ایسا نہیں ہوگا, ہمارے پاس جسٹس صاحبان ججز صاحبان موجود ہیں, اویلیبل ہیں, ہم آپ کو دیں گے. ہمارے پاس نہیں ہوتے تو تب آپ ان کا سہارا لے سکتے تھے نا, ہم یہ قبول نہیں کریں گے. اور 1 ہفتے کا ٹائم دیا تھا لاہور ہائی کورٹ نے جو ججز تعینات ہونے تھے الیکشن کمیشن نے جن کو نوٹیفائی کرنا تھا. انہوں نے یہ کہا تھا عدالت نے کہ اگر آپ نے نوٹیفائی نہ کیے تو پھر 1 ہفتے کے اندر خود بخود وہ ججز صاحبان جو ہے الیکشنل ٹریبیونل کے جج نوٹیفائی ہو جائیں گے. تو ایسا ہی کچھ یہاں پہ ہونے والا ہے. اور محسن بیگ, نجم سیٹھی جیسے لوگ بھی بڑے بڑے جو ٹاؤٹ ہیں وہ اب یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اسلام آباد کی تینوں سیٹیں جو ہیں وہ مسلم لیگ نون سے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو یاد رکھیے اگر اسلام آباد کی وفاقی دارالحکومت کی تینوں سیٹیں مسلم لیگ نون اس وقت کی جو حکمران جماعت ہے وہ ہاری تھی, یعنی وہ زور زبردستی بیٹھی تھی, اگر وہ ان سے واپس لے لی جاتی ہیں تو پھر میرے خیال میں باقی کوئی نہیں مسئلہ بنتا. تو پھر تو نظام کو لپیٹنا جو ہے وہ انتہائی آسان ہو جائے گا. بہرحال ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلی خبر مخصوص نشستوں کے حوالے سے آج لائیو سماعت تھی. لائیو سماعت کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس اس کے ساتھ تھے جناب علی محمد علی مظہر, جی ہمیں دفاع کرتا ہوا نظر آئے کہ بلے کا نشان تھا اس کا دفاع کر رہے تھے. کیونکہ آج جو 13 جنوری والا فیصلہ تھا اس کے اوپر ایک مرتبہ پھر بحث ہوئی اور بڑے سخت قسم کے سوالات اٹھائے گئے جسٹس منیب اختر کی جانب سے. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے ایک مرتبہ بات کرنا چاہی اور قاضی فائز صاحب نے ان کو روک دیا. اور ایون کہ جسٹس منیب اختر اور قاضی فائز عیسیٰ کے درمیان کچھ اس قسم کی بات بھی ہوئی. یعنی ایک ایسا ٹائم بھی آیا جس وقت جسٹس منصور علی شاہ کو مداخلت کرنا پڑی اور انہوں نے پھر جناب علی وکیل صاحب کو کہا کہ آپ اس کو کنٹینیو کریں. اطہر بن اللہ صاحب نے بڑے سخت قسم کے ریمارکس دیے. یعنی آج یہ لگ رہا تھا قاضی صاحب کے پاس کچھ نہیں تھا بولنے کو, نہ وہ دفاع کر رہے تھے, سارے کے سارے ایک سائڈ پر تھے اور قاضی صاحب جو ہے وہ ایک سائڈ پر تھے. ایون کہ آج جسٹس منیب اختر نے یہ کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کے غلط فیصلے کے اوپر سپریم کورٹ نے مہر لگائی. یعنی مہر لگا کر سپریم کورٹ نے اپنا غلط فیصلہ دیا. قاضی صاحب کے منہ کے اوپر آج جسٹس منیب اختر کا یہ جملہ انتہائی خطرناک تھا اور میرے خیال میں اس سے آگے باقی کچھ نہیں بچ سکتا. اب ایون کہ آج یہ بھی کہا گیا کہ ہو سکتا ہے اب جو واضح طور پر لگ رہا ہے اس سچویشن سے کہ سنی اتحاد کونسل کو بھی نہیں بلکہ وہی نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو ہی دی جائیں آج کے فیصلے سے, آج کی سماعت سے یہ بھی لگ رہا تھا. اب سماعت جو ہے وہ 24 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں ایون کہ یہ بھی کہا گیا کہ 24 کو یا پھر 25 کو اس کا فیصلہ باقاعدہ طور پر آ جائے گا. یعنی جو جون کا مہینہ ہے اس کے اندر مخصوص نشستوں والا جو معاملہ ہے وہ بھی کلیئر ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. یعنی پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں, اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.